बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम के अय्याम शुरू हो चुके हैं और इन अय्याम में हर एक नेक काम और अमल करने के साथ साथ इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के बताए हुए ये दो काम भी लाजमी कर लेना। और जान लीजिए कि ये वो दो काम हैं जो इंसान को अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बना देते हैं और इंसान के दिल का ताल्लुक अल्लाह की जात के साथ जोड़ देते हैं। लिहाजा इस वीडियो में वो दो अमल बताए जाएंगे जो मुहर्रमुल हराम के दिनों में लाजमी करने चाहिए। लिहाजा निहायत ही मालूमाती वीडियो है और दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देख लीजिएगा। प्यारे नाज़रीन, तुर्की में एक मुसलमान नौजवान अपने बाप के साथ किसी महंगे होटल में खाना खाने गया। माँ बाप तो इस काम के लिए रजामंद नहीं थे, लेकिन बेटे की ख्वाहिश थी कि वो उन्हें किसी महंगे होटल में जरूर खाना खिलाएगा। लिहाजा वो अपनी पहली तनख्वाह की खुशी में अपने माँ बाप को लेकर शहर के महंगे तरीन होटल में खाना खाने चला गया। नौजवान का बाप बुजुर्ग और ज़ईफुल उम्र था और इसको राशा की बीमारी थी। उसके हाथ और उसका जिस्म हर वक्त कपकपाता रहता, यानी हर वक्त उसका जिस्म कांपता रहता था, जबकि उसके ज़ईफ वालिदा को भी आंखों से कम दिखाई देता था। ये शख्स अपने बूढ़े माँ बाप के साथ जब उस होटल में दाखिल हुआ तो वहां पर मौजूद अमीर लोगों ने इन तीनों को सर से पांव तक गौर से और ऐसी अजीब नजरों से देखा जैसे वो गलती से वहां आ गए हों। लेकिन नौजवान ने लोगों की तौहीन अमेज नजरों की परवाह न की और खाना खाने के लिए एक मेज पर अपनी माँ और अपने बाप के दरमियान बैठ गया। अब एक जानिब उसकी बूढ़ी माँ जबकि दूसरी जानिब उसका बूढ़ा बाप बैठा था और ये नौजवान एक निवाला तोड़कर अपनी माँ के मुंह में डालता जबकि दूसरा निवाला अपने बूढ़े बाप के मुंह में डालता। बूढ़े वालिदैन को खाना खिलाने का ये सिलसिला जारी था कि राशा की बीमारी के सबब कभी कभी बूढ़े बाप का चेहरा बुरी तरह से कांप जाता तो उसके मुंह में मौजूद खाने के जर्रे मुंह से बाहर उसके कपड़ों पर गिर पड़ते। कुछ ऐसी ही हालत माँ के साथ भी थी। नौजवान जैसे ही अपनी बूढ़ी माँ के मुंह में नवाला डालने की कोशिश करता तो नजर की कमजोरी के सबब उसका कुछ खाना मुंह से बाहर गिर जाता और उसके कपड़ों को लग जाता। अब सूरत हाल ये थी कि उस नौजवान की माँ के चेहरे और कपड़ों पर भी खाना लग जाता और बाप के चेहरे और कपड़ों पर भी खाना लग जाता। इर्द गिर्द बैठे लोग जो पहले से ही उन्हें हकीर और हद तक अमेज निगाहों से घूर रहे थे, वो ये मंजर देखकर और भी तेवरियां चढ़ाने लगे कि गुर्बत के मारे ये कमबख्त इतने बड़े होटल में कहां से टपक पड़े, इतने महंगे होटल में आ जाते हैं जबकि खाना खाने की तमीज भी नहीं है। नौजवान अपने माँ और बाप की बीमारी और मजबूरी के सबब अपनी आंखों में आंसू छुपाए और अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए, अपने इर्द गिर्द के माहौल को नजरअंदाज करते हुए और इबादत समझते हुए उन्हें खाना खिलाता रहा। अल्लाहु अकबर। सियाने और बुजुर्ग लोग कहते हैं कि इंसान की इबादत इंसान को उस मुकाम तक नहीं पहुंचाती जहां माँ बाप की खिदमत पहुंचा देती है। खाना खाने के बाद वो नौजवान अपने माँ और बाप को बड़ी ही इज्जत और ताजीम के साथ हाथ धोने वाली जगह पर ले गया। वहां अपने हाथों से उनके चेहरे साफ किए, कपड़ों पर पड़े दाग धोए और फिर जब उन्हें सहारा देते हुए बाहर की जानिब जाने लगा तो पीछे से उस होटल के मैनेजर ने आवाज दी। वो नौजवान रुका और सवालिया नजरों से उस मैनेजर की जानिब मुतवज्जे हुआ और अंदर ही अंदर उसे खौफ भी महसूस हुआ कि कहीं उससे या उसके बूढ़े वालिदैन से कोई गलती सरजद तो नहीं हो गई। वो मैनेजर अपने कदमों पर चलता हुआ नौजवान के पास आया और बुलंद आवाज से कहने लगा कि ए नौजवान, आज तुम हमारे होटल पर आए तो हम सब के लिए एक निहायत ही कीमती चीज यहाँ पर छोड़े जा रहे हो। वो नौजवान कुछ हैरान हुआ और अपने माँ बाप की जानिब देखकर सोचने लगा कि मेरे लिए सबसे कीमती चीज तो मेरी माँ और मेरा बाप ही है, तो फिर मैं यहाँ कौन सी कीमती चीज छोड़े जा रहा हूँ। तब वो मैनेजर अपनी आंसुओं से भरी हुई आंखों से ऐनक उतारते हुए बोला, ए नौजवान, आज आपने अपने जैसे नौजवानों के लिए एक बहुत ही अच्छा सबक, जबकि अपने माँ बाप की तरह बूढ़े माँ बाप के लिए उम्मीद छोड़ी है। प्यारे नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए सहाबा, काश मेरी माँ जिंदा होती, काश मेरी माँ जिंदा होती, मैं नमाज में अल्लाह के हुजूर खड़ा होता, मेरी माँ आवाज देती, ए मेरे बेटे मोहम्मद, और मैं नमाज छोड़ के दौड़कर माँ के पास चला जाता और दुनिया वालों को ये बताता कि माँ की अजमत क्या होती है। अल्लाहु अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के नौजवान को पैगाम दिया है
کہ ماں جب بلاتی ہے تو پھر نماز چھوڑ دی جاتی ہے، تو ثابت ہوا کہ سب سے بڑی عبادت تو یہی ہے جو تمہیں بلا رہی ہے۔ محرم کے دنوں میں نیاز پکانے اور کھانے والوں سنو، جس دین کو بچانے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا تن من دھن سب قربان کرنا پڑا، وہ دین ہر مقام پر تم سے والدین کی خدمت مانگتا ہے، والدین کے حقوق مانگتا ہے، والدین کی نسبت اولاد کے فرائض مانگتا ہے۔ پھر اگر تم اپنے والدین کی خدمت نہیں کرو گے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کو دکھ پہنچاؤ گے۔ پیارے ناظرین، جان لیجئے کہ اسی حق کو بچانے، اسی دین کو بچانے کے لیے حضرت امام حسین نے اپنا سب کچھ قربان کیا، لہٰذا اگر دین کے ساتھ وفا نہیں کرو گے تو حسین ابن علی کے دل پر وار کرو گے، کیونکہ اسی دین محمد کو بچانے کے لیے امام حسین کو اپنے ننھے بچے علی اصغر کو بھی قربان کرنا پڑا۔ خوب جان لو کہ دین اسلام آج کے دن تم سے وہ قربانیاں نہیں مانگ رہا جو فاطمہ تو زہرا کے لخت جگر اور جگر گوشہ رسول نے دیں، اور دنیا میں کوئی مائی کا لال ایسی قربانی دے بھی نہیں سکتا، لیکن دین اسلام تم سے حق اور سچ مانگتا ہے، لہٰذا ہمیشہ حق اور سچ کی آواز بنو، دین کے ساتھ وفا کرو، اہل بیت سے محبت کرو، اللہ کے حضور سجدہ ریزی کرو، تلاوت قرآن کرو۔ اے نادان، ایئر کنڈیشنڈ مساجد میں بچھے ہوئے مخملی قالینوں پر نماز کی ادائیگیوں میں سستی کرنے والوں، مساجد کے مخملی قالینوں پر بیٹھ کر بھی قرآن کی تلاوت سے روح گردانی کرنے والوں سنو، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی دنوں کی بھوک اور پیاس کے باوجود، اپنے پیاروں کی جان قربان کرنے کے دکھ اور کرب کے باوجود، چاروں جانب چمکتی یزیدی تلواروں کے درمیان کربلا کے تپتے صحرائی میدان میں بھی اللہ کو سجدہ کرنا نہیں چھوڑا اور سجدے کی حالت میں ہی سر کٹوا دیا۔ لیکن آج کا نوجوان تمام تر سہولتوں اور آسائشوں کے باوجود یہ کہتا نظر آتا ہے کہ دین پر چلنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ پیارے مسلمانوں، لوہے کی کنگھیوں سے جن کے جسم نوچے گئے اور جس حسین ابن علی کے 71 افراد کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا گیا، تو اس حسین نے نہیں کہا کہ دین پر چلنا اب بہت مشکل ہو گیا ہے۔ مالک بلال حبشی کے بدن پر گرم سلاخیں داغتا ہے، کوڑے مارتا ہے، پتھر مارتا ہے، پھر بھی بلال کی زبان سے اللہ احد، اللہ احد کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ جب کسی نے پوچھا کہ کیوں اتنا ظلم برداشت کر رہا ہے اور اپنے کافر مالک کی بات کیوں نہیں مان لیتا، تو حضرت بلال حبشی نے فرمایا کہ جب بازار سے مٹی کا پیالہ خریدنے جاؤ تو اسے اچھی طرح سے ٹھوک بجا کر دیکھتے ہیں کہ یہ کہیں سے کچا تو نہیں رہ گیا۔ پھر فرمایا کہ آج میرا مالک مجھے پیدا کرنے والا مجھے خرید رہا ہے اور ٹھوک بجا کر چیک کر رہا ہے کہ بلال کہیں سے کچا تو نہیں رہ گیا۔ اللہ اکبر۔ بلال کہتے ہیں کہ اے میرے مالک، میرے کریم رب، اس بلال کی کھال تو ادھر سکتی ہے لیکن یہ کہیں سے کچا نہیں ملے گا اور اس کی زبان سے ہمیشہ حق حق کی صدائیں ہی ملیں گی۔ تو اس بلال نے تو شکوہ نہیں کیا کہ اس دین پر چلنا بڑا مشکل کام ہے۔ میرے مسلمان نوجوانوں، آج محرم کے دنوں میں اگر بے نمازی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پکی سچی توبہ کر لینا اور پھر کبھی بے نمازی نہ رہنا۔ اگر والدین کی خدمت نہیں کرتے تو بھی پکی سچی توبہ کر کے اللہ کے حضور وعدہ کر لو کہ آئندہ اپنے والدین کو ان کے وہ حقوق ضرور دیں گے جو دین اسلام نے ہم پر لازم کیے ہیں۔ اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کاربند رہنے اور آپ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اپنے تمام عزیز رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کر دیجئے، اور آئندہ بھی ایسی ہی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔